पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, हाइड्रा वाइट ट्रीटमेंट, जिल्द की दिलकशी और निखार का इब्तिदाई इलाज। नामवर एस्थेटिक कंसल्टेंट डॉक्टर हनीफ सईद की जेर निगरानी। पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर, जहां खूबसूरती बोलती है। फोन 0341 000 6060 0345 210 5338। अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। पीपल्स पार्टी की रुकन सिंध असम्बली की दवाओं की कीमतों पर मुसलसल इजाफे की तहरीक इल्तवा पर वजीर सेहत डॉक्टर अजरा फजल पीजूहू ने कहा कि अद्वियात की कीमतें कम की तो दवासाज कंपनियां मुल्क छोड़ जाएंगी। वजीर सेहत के जवाब पर तहरीक इल्तवा वापस ले ली गई। माहिरीन फल्कियात के मुताबिक 22 जून को साल का तवील तरीन दिन, मुख्तसर तरीन रात होगी। लाहौर समेत पंजाब भर में खसरे केसेस में कमी, 24 घंटे में खसरे से कोई हलाकत नहीं हुई। मुल्क भर में पोलियो वैक्सीनेशन के इनकार के 2,15,119 केसेस रिपोर्ट हुए। वफाकी वजारत सेहत के मुताबिक सिंध में 1,36,000, खैबर पख्तूनख्वा में 56,252, पंजाब में 1,502, बलूचिस्तान में 4,485, इस्लामाबाद में 68, कराची में 34,890। वालिदैन ने बच्चों को पोलियो पिलाने से इनकार किया। सिब्बी बलूचिस्तान के तदरीसी हिस्पताल में हिस्पताल के नए इंतजामी सरबरा डॉक्टर गुरमक दास ने चार्ज संभालते ही कंप्यूटर मॉनिटर इंस्टॉल करके मरीजों को जदीद सहूलियात की फरहमी का आगाज कर दिया। अब आप सराजुद्दीन अमजदी की खुसूसी रिपोर्ट मुलाहिजा फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सिराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट JPMC में इंतज़ामी बहरान, सूबाई हुकूमत सेहत की जिम्मेदारियों से जान छुड़ा रही है। PDF कराची ने करप्ट अफसर की पजीराई क्यों की और शहर के 2 बड़े अस्पतालों में दवाओं के बहरान की खबर पर मुश्तमिल है। सबसे पहले हुकूमत सिंध के सबसे बड़े तदरीसी अस्पताल डॉक्टर रुत KM फॉल सिविल अस्पताल कराची और जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर में दाखिल मरीजों को और बैरूनी OPD में आने वाले गरीब मरीजों को ज़रूरी और लाजमी अदविया नहीं दी जा रही हैं, जबकि सिविल अस्पताल के MS डॉक्टर खालिद बुखारी दवा की चोरी रोक देने का बार बार दावा तो करते हैं, तो दाखिल मरीजों को पहली बार तमाम दवाएं क्यों नहीं मिल पा रही हैं? ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जबकि अदविया का बजट भी अरबों रुपए का है, तो दाखिल मरीजों के तीमारदार निजी तौर पर दवाएं खरीदने पर क्यों मजबूर हैं? इसकी वजह तो ये नहीं कि फार्मासिस्ट की 19 ग्रेड की असामी पर उन्होंने ग्रेड 17 की जूनियर तरीन फार्मासिस्ट फ़ायदा को प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी के नाम से लगा रखा है, जबकि LDN के इस्तफ्तार पर प्रोफेसर मोहम्मद सईद कुरैशी फ़ायदा की तैनाती के हवाले से 2 टोक तरदीद कर चुके हैं कि उन्होंने उसकी कोई सिफारिश नहीं की है, जबकि कानून के बरखिलाफ अस्पताल में 90% दवा ग्रीन पैक के बजाय कमर्शियल पैकिंग में ख़रीदी जा रही है और गुज़िश्ता तकरीबन 6 माह से कानून के बरक्स आने वाली तमाम दवाएं बग़ैर ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्री के इस्तेमाल की जा रही हैं, जो सेंट्रल प्रोक्योरमेंट कमेटी के कवानीन की सरी खिलाफ वर्जी है। अगर सिविल अस्पताल की इंतज़ामिया का ये दावा है कि वो तमाम दवाओं का कानून के मुताबिक तज्ज़िया कराती हैं, तो तज्ज़ियाती रिपोर्ट्स और कॉन्ट्रैक्टर की जानिब से तज्ज़िये के लिए जमा कराई गई फ़ीस की रसीदें ज़ाहिर करें। महज लपासी के ज़रिए गरीब मरीज़ों की सेहत और जान से खेलने का मुबैना खेल बंद किया जाए। जबकि जिना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर के असिस्टेंट डायरेक्टर
ڈاکٹر عزیز سمو کے مطابق اس وقت جناح اسپتال کے وارڈوں میں مریضوں کو دی جانے والی لازمی دوائیں نایاب ہیں، جبکہ خبر کے اندر کی خبر یہ ہے کہ جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر ارباب اختیار کے من مانے فیصلوں کے مطابق یا حکومت سندھ کی سیاسی قیادت کی چھپی ہوئی پالیسی کے مطابق قائد اعظم محمد علی جناح کے نام سے موسوم بین الاقوامی سطح پر مثالی تدریسی ہسپتال کا شاندار ماضی رکھنے والا یہ قومی ادارہ تیزی سے انتظامی بحران کے دلدل میں پھنس کر روبروئے زوال ہے، تو سندھ کے وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ وفاق کے ان ہسپتالوں کے عدالتی فیصلے کے برخلاف ایک طویل المدت منصوبے کے تحت جے پی ایم سی کا انتظام پیشنٹ فاؤنڈیشن اور بورڈ آف گورننس کے سپرد کرنے کی تجاویز کو آف دی ریکارڈ حتمی شکل دینے میں مصروف بتائے جاتے ہیں، اور جیسا کہ انہوں نے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ کے سابق کرپشن کی شہرت رکھنے والے ریٹائر پروفیسر جمال رضا کو، جن پر ٹیگ تو ایم کیو ایم کا لگا ہوا تھا لیکن استعمال وہ جیال وزیر اعلیٰ کے ہاتھوں ہوئے، حالانکہ خود پیپلز پارٹی پی ڈی ایم پارٹ 1 کی مخلوط حکومت میں وفاقی حکومت کے اس فیصلے میں شامل ہے کہ ریٹائر پروفیسر کو آئندہ کسی صورت میں کوئی سرکاری کردار نہیں دیا جائے گا۔ جے پی ایم سی میں بھی ریٹائر پروفیسر کو بورڈ آف گورننس میں شامل کر کے جے پی ایم سی کے بورڈ آف گورنر کا چیئرمین ذرائع کے مطابق مشتاق چھاپرا کو بنایا جا رہا ہے، جنہیں اس سے قبل بے نظیر بھٹو شہید ٹراما سینٹر میں ڈائریکٹر فائنانس لگانے کا فیصلہ کر کے پھر حیران کن طور پر اس فیصلے پر عمل کو روک دیا گیا، بلکہ محکمہ صحت سندھ کے خود ساختہ اکاؤنٹنٹ وہاب اللہ یوسفانی، جو کرپشن کی ناقابل تردید چلتی پھرتی کہانی ہے، اس حوالے سے یہاں یہ امر بھی دلچسپی سے خالی نہیں ہے کہ سول اسپتال کراچی کی طرح جناح اسپتال میں بھی اس وقت قانون کے مطابق کوئی اکاؤنٹنٹ نہیں ہے، اور در پردہ وہاب اللہ یوسفانی جعل سازی سے 17 گریڈ میں غیر قانونی ترقی حاصل کر کے جناح اسپتال میں تعیناتی کے لیے تڑپ رہے ہیں، اور انہوں نے ٹراما سینٹر میں جو گل کھلائے ہیں وہ ایک الگ کہانی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سول اسپتال کے ڈائریکٹر فائنانس زین العابدین شاہ سے صرف یہ معلوم کریں کہ انہوں نے اپنے پاس سے وہاب اللہ یوسفانی کو کن وجوہات کی بنا پر ریلیف کیا تھا۔ پھر وزیر اعلیٰ سندھ ڈاکٹر فضلہ پیجو سابق سیکریٹری صحت سے معلوم کریں کہ انہوں نے اپنی ریٹائرمنٹ کے بعد تک وہاب اللہ یوسفانی کو رپورٹ ٹو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کیوں رکھا تھا۔ نہ صرف اس دونوں تحقیق کے نتیجے میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا اور جھوٹ کے جادو کا پلندہ بھی کھل جائے گا۔ صحافت کا کام بدعنوانیوں اور لاقانونیت کی نشاندہی کرنا ہوتا ہے، حکومت کا کام صحافیوں کی جانب سے کی گئی نشاندہی کی تصدیق کر کے حکومتی امور کو قانون قاعدے کے دائرے میں رکھنا ہوتا ہے۔ جیسا کہ میں نے گفتگو کے آغاز میں جناح اسپتال کے انتظامی بحران کا تذکرہ کیا تھا، ایل ڈی این کی تحقیقاتی ٹیم کے مطابق 4 جون 2024 کی جے پی ایم سی کی انتظامی کونسل کا معمول کا اجلاس بہت اس ہنگامہ خیز اجلاس کی تفصیلی اندرونی کہانی انشاءاللہ جمعرات کو ملاحظہ فرمائیں۔ تاہم آج کی رپورٹ کے آخری حصے میں پیپلز ڈاکٹر فورم کے بعض سینئر ڈاکٹروں نے ایل ڈی این سے رابطہ کر کے بتایا کہ گزشتہ دنوں پی ایم اے ہاؤس میں ڈاکٹر سکندر علی میمن کی ریٹائرمنٹ کے استقبالیہ پروگرام سے پی ڈی ایف کراچی کا کوئی آفیشل تعلق نہیں ہے۔ جہاں تک پی ڈی ایف کراچی کے صدر ڈاکٹر عاشق حسین شاہ سے
इस प्रोग्राम में शिरकत और शरीक हुए। वो डॉक्टर सिकंदर से ज़ाती दोस्ती की बुनियाद पर उन्होंने ऐसा किया और इस हवाले से पीडीएफ के डॉक्टरों ने मज़कूरा प्रोग्राम से अपने आप को दूर रखा। डॉक्टर आशिक ने अगर इदारों या डॉक्टरों से कोई चंदा वसूल किया है तो इसका ताल्लुक भी पीडीएफ से इसलिए नहीं है कि डॉक्टर सिकंदर मेमन का कभी भी पीडीएफ से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं रहा, बल्कि इसने हमेशा हमारी हुकूमत को बदनाम करने वाले ऐसे ऐसे काम किए हैं जिससे हमें बहुत सियासी तौर पर नुकसान पहुंचता रहा है। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद। अवाम व अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद।